देखिए जी, मैं इसमें खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर मौजूद हूँ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान सूबाई असम्बली पंजाब है, अरकान सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा है, उनकी बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद थे। इनकी ख्वाहिश थी कि पार्लियामेंट हाउस के बाहर जाए, प्रोटेस्ट करें, लेकिन यहाँ पर इनको रोके रखा है। मेरे साथ खैबर पख्तूनख्वा के साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। गंडापुर साहब, बताइएगा आप कब तक यहाँ पर बैठे रहेंगे और बेल ड्रॉपिंग के मुज़ाकरात भी चल रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये तो हमारी जो वन पॉइंट एजेंडा है इस वक्त, वो डिमांड है कि वो जो खान साहब के जो कल शरीफ साहब ने नाम दिए तो स्पेशलिस्ट के और एक खान साहब के ज़ाती मुआलिज हैं जो मॉनिटर करेंगे कि उनको चेकअप करा के उनको शिफ्ट करें और उनका प्रॉपर ट्रीटमेंट करें। तो जब तक वो नहीं होता तब तक ये धरना तो जारी ही है। और बाकी जो है, आपको पता है कानून तो इस मुल्क में है नहीं, तो मुझे अंदाज़ा नहीं है कि वहाँ पर भी जो मेरे पास रिपोर्ट्स हैं वो यही हैं कि उधर भी पार्लियामेंट के अंदर कोई लोग पहुँचे थे, शरीफ साहब बशमूल और बैरिस्टर गौहर साहब, तो वो उनको भी अंदर ही बंद किया हुआ है, बाहर ताले लगाए हुए हैं। और जो हमारे लॉजेस के अंदर हमारे MNS थे उनको भी लॉजेस से बाहर नहीं आने दिया जा रहा। मुझे तो यही इतलात हैं और हम यहाँ पे आपके सामने हैं इधर। ये बताइए कि कोई हुकूमती नुमाइंदों की तरफ से कोई बातचीत आपसे हुई है, कोई राब्ता आपसे हुआ है, जो क़यादत आपसे हो चुकी राब्ता हुआ है? मेरे साथ तो नहीं हुआ, क्योंकि ज़ाहिर बात है जो ज़िम्मेदारान हैं तो उन्हीं के साथ कोई राब्ता हुआ होगा। मेरे साथ तो कोई ऐसा राब्ता नहीं है। कब तक यहाँ बैठे रहेंगे सर? ये तो इस पर तो कोई अभी है ना, कोई कम हमारा कोई दोहरी राय ही नहीं है इसके ऊपर, क्योंकि ये जो हमारी डिमांड है खान साहब की सेहत और इलाज जल्द अज जल्द उनकी आँख कराने का, ये तो जब तक ये डिमांड पूरी नहीं होती है तो हम इधर ही हैं सर। पूरी हम देख रहे हैं एक्सपेंड करेंगे, करना चाहिए। जो पार्टी के जो जिम्मेदारान हैं, फैसला जो कर रहे हैं इस वक्त, जिनको जिम्मेदारी दी गई है, इसको एक्सपेंड करना चाहिए। ख़त्म करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो है सभी सोशल मीडिया पर एक कैंपेन जारी है कि हम खान साहब को आंख अतिया करने के लिए तैयार हैं। आपसे भी राब्ते हुए इस हवाले से? बिल्कुल, मेरे हल्के में तो कल से मुझे बहुत राब्ते हुए हैं और मेरे नंबर भी उनके, चूँकि सेफ तो होते हैं नंबर काफ़ी होंगे, तो उनके नंबरों के नाम के साथ मैंने लिख भी दिया कि आई डोनेशन, ताकि मुझे पता हो कल के ये वो वाला है। तो ये देखिए पॉपुलैरिटी है इमरान खान साहब के, लोगों की मोहब्बत है उनसे, क्योंकि लोगों को ये यकीन है कि लोग जो है वो बेसिकली ये मानते हैं, दिल से मानते हैं कि इमरान खान जो जंग लड़ रहा है वो हमारी कौम की जंग लड़ रहा है। तो अतिये वाली बात जो आपने की है, मैं अपना बताऊँ आपको, तो मेरी जो है ये लेफ़्ट वाली आँख है, ये भी मेरी, जब मुझे जब इन्होंने गिरफ्तार किया था तो उस टाइम मेरी वाली आँख में एक जली आई हुई है। तो मैंने डॉक्टर को चेक कराई तो वो मूव करती है, तो उसने कहा कि ये शेडो है और ऐनक ही इसका इलाज है, बाकी ठीक नहीं हो सकती, ऑपरेट करना पड़ेगा। मैंने कहा ऑपरेट कौन कराएगा? तो लेफ़्ट वाली तो मेरी जो है वो इस वक्त खुद भी ठीक नहीं है, और राइट वाली जो मेरी है बिल्कुल ठीक है, और निशाना भी मेरा बड़ा पक्का है उसके ऊपर। अभी भी मैंने अच्छा निशाना लगा लेता हूँ। तो अगर इवन मेरी आँख भी ज़रूरत पड़े खान साहब को तो मैं भी देने को तैयार हूँ, जबकि मेरी अपनी भी इस वक्त एक आँख सही है और है भी राइट वाली। खान साहब की भी बता रहे हैं, राइट वाला मसला बता रहे हैं, तो उसकी मेरी अपनी भी पूरी ठीक नहीं है। तो जब मैं तैयार हूँ तो बाकी भी तैयार हैं, और इंशाल्लाह ये मोहब्बत है जो इनको अब अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि तुम लोग हार चुके हो, तुम लोग हार चुके हो, मान लो अपनी हार को। ये मोहब्बत जो लोगों की इमरान खान साहब के साथ है, तुम्हें पता है कि ये है, तो अब मान लो इसको, अपनी हार मान लो, क्योंकि तुम जिस तरह ज़बरदस्ती जीतने के लिए लगे हुए हो, इसे तुम मज़ीद हारते जा रहे हो। तो होश के नाखुन लो और ये इन चीज़ों से बाहर आकर कोई बेहतरी की तरफ सोचो, कोई मुल्क का सोच लो, इस मुल्क के बच्चों का मुस्तकबिल का सोच लो। आपके बच्चे भी इसी मुल्क के बाशिंदे हैं, उनके मुस्तकबिल का ही सोच लो। और जो आप फसाइयत कर रहे हैं, जो आप इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं, जो आप इस तरीके से किसी पार्टी को, एक आवाज़ को, इवन इमरान खान के एक नज़रिए को दबाना चाह रहे हैं, ये आपसे नहीं दबने वाला। आपने बहुत कोशिश कर ली, आपने टॉर्चर किए, आपने मैंडेट चोरी किया, आपने जेलों में डाला, आपने सजाएं दी, सब कुछ कर चुके हो आप, फिर भी रिजल्ट क्या है? गोलियां मारने के बाद भी ठीक है, लोग गोलियां मारने के बाद उस तरीके से शायद नहीं गोलियां खाने के लिए आगे हुए, लेकिन आप हार चुके हो दिल से, दिमाग से, जहन से और नज़रिए से। लोग इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं और इमरान खान के साथ खड़े हैं, तो इसको समझ जाना चाहिए इनको। बाकी फसाइयत इनकी जारी है, और मैं समझता हूँ कि आज तक दुनिया की सियासी तारीख में अगर आपने पढ़ी हो तो सियासी पार्टी के साथ कभी इतना जुल्म नहीं किया गया जितना जुल्म हमारी पार्टी से हुआ है। लेकिन आज भी इमरान खान मज़ीद पॉपुलर हो रहा है, और ये मज़ीद गंदे हो रहे हैं, मज़ीद शर्मिंदा हो रहे हैं, और मज़ीद शर्मिंदगी की तरफ जा रहे हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि बस शर्मिंदगी की लिमिट होती है, अब उसको समझ जाओ और बस अपनी हार मान लो। बहुत शुक्रिया। अली अमीन गंडापुर साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनका ये कहना था कि ये लोग जो है अब हार चुके हैं। उनका ये भी कहना है कि जब तक हमारे मतलबात तस्लीम नहीं होते हम यहाँ पर बैठे रहेंगे। जी
بالکل اس وقت میں موجود ہوں خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر، اور آج یہاں پر ایک پروٹیسٹ کنڈکٹ کیا گیا ہے، دھرنا دیا گیا ہے، اور وہ بانی تحریک انصاف عمران خان کی صحت کے متعلق یہ دھرنا جو ہے وہ یہاں پہ دیا گیا ہے۔ اور اس وقت میرے ساتھ موجود ہے سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو دھرنا دیا گیا ہے آج اس جگہ پہ، اور 3 جگہوں پہ اسلام آباد کے مختلف 3 جگہوں پہ رکھے گئے ہیں، تو کیا اس میں مطالبات جو 3-4 مطالبات ہیں وہ کیا رکھے گئے؟ ایک تو کہا جا رہا ہے کہ اسپتالوں کے ایک ریکمنڈیشن دی گئی ہے کہ ان اسپتالوں میں ان کو علاج کے لیے لے کے آیا جائے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، دھرنا تو ہمارا ایک ہی جگہ پہ تھا جو کل ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ آپ پارلیمنٹ کے باہر کریں گے، لیکن چونکہ چھوڑ نہیں رہے ہیں تو اس لیے یہاں پہ جہاں پہ بھی جہاں تک پہنچے ہوئے ہیں تو وہیں پہ کر رہے ہیں۔ ہمارا میرے خیال میں تو جو ہمیں انسٹرکشنز ہیں اور جو ہونی بھی چاہیے، اس وقت ہمارا جو ایک مقصد ہونا چاہیے وہ صرف ایک ہی ہے فی الحال، کیونکہ ہماری تو لمبی جنگ ہے جو سے چل رہی ہے، اس کے حساب کتاب تو ہوتے رہیں گے، لیکن جو ہماری مین چیز ہے اس وقت وہ یہی ہے کہ ڈیمانڈ میں جو 2 اسپیشلسٹ کا نام دیا ہے اور ایک خان صاحب کے ذاتی معالج ہیں، وہ مانیٹر کریں گے اور اس میں جلد سے جلد خان صاحب کی آنکھ کی ٹریٹمنٹ شروع کی جائے۔ یہی ہمارا مین مطالبہ ہے، اور جب تک یہ مطالبہ ہمارا نہیں ہوگا پورا تو جزا ختم نہیں ہوگا۔ ہاں البتہ میں لیڈرشپ سے یہ کہوں گا جو جن کو ذمہ داریاں دی گئیں اس کو ایکسپینڈ مزید کیا جائے، اور جب تک ختم کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ سر ایک اور بات یہ بھی چل رہی کہ مذاکرات ہو رہے ہیں حکومتی کچھ اراکین سے، اور اس میں بھی کچھ مطالبات پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے رکھے جا رہے ہیں، تو ابھی جو قیادت یہاں پہ خیبر پختونخوا ہاؤس میں بھی ہے، کچھ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر بھی ہے، تو وہ اب جائیں گے مذاکرات کے ایک کا کوئی دور چلنے کا امکان ہے؟ مجھے تو اندازہ نہیں ہے، اچھا ضعیف صاحب جو ہے وہ وہاں پہ ہیں، اور کیونکہ اگر انہوں نے بات چیت کرنی ہے، کوئی کرنا ہے مذاکرات تو اچھا ضعیف صاحب سے کر سکتے ہیں، وہاں پہ موجود ہیں وہ تو کر لیں۔ بیسر گور صاحب بھی وہاں موجود ہیں، علامہ ناصر صاحب بھی موجود ہیں، تو میرے خیال میں تو مذاکرات کی اس میں تو کوئی بات ہے ہی نہیں، ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، اور فوراً سے پہلے ان کو نوٹیفیکیشن کر دینا چاہیے، کیونکہ دیکھیں میں خود اس کیبنٹ کا ممبر تھا، عمران خان ان چیئر تھے، ان کے پاس طاقت تھی اس چیز کی، نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس ٹھیک تھے، غلط تھے، سچ تھا، جھوٹ تھا، باہر میں جائے، لیکن ان کی لائف کی جب بات آئی تو عمران خان نے خود یہ فیصلہ کیا، اور میں بھی اس کیبنٹ میں تھا اس وقت موجود تھا، اور ہم سب نے یہ فیصلہ اس کی تائید کی کہ جی صحت کے حوالے سے کسی کا ہمیں انسانیت اور اخلاقی طور پر ہمیں باہر بھیج دینا چاہیے۔ اور یہی شہباز شریف صاحب جو آج اختیار ہو یا نہ ہو، اتنا اختیار کم از کم ہے، اخلاقی طور پہ بھی ہونا چاہیے، یہی 30 روپے کے اسٹامپ پر یہ ذمہ داری لے کر لے گئے تھے ان کو، پھر واپس تو نہیں آئے وہ، لیکن لے گئے تھے۔ تو آج شہباز شریف کو اتنی اخلاقی طور پر، اور میں یہ نہیں سمجھتا کہ اس کے لیے ان کو ضرورت ہے کہ پوچھ کے بتاؤں گا، اس کے لیے پوچھ کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے ان کو، اتنا اختیار ان کے پاس ہے، کیونکہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہو رہی ہے کہ جو بہت ان سے کوئی چیز مانگی جا رہی ہے۔ ایک بندے کا علاج، وہ ملک کا سب سے مقبول لیڈر ہے، اس نے اس ملک میں لوگوں کا فری کینسر کا علاج کرنے کے لیے 3 اسپتال بنائے ہیں، اس نے اپنے صوبے میں جس میں اس کی حکومت تیسری دفعہ آ رہی ہے، اس میں 10 لاکھ کا پورے صوبے کی ساری عوام کو ہیلتھ کارڈ دیا ہے۔ جب وہ پاکستان کا وزیر اعظم تھا اسے پورے پاکستان میں ہی ہیلتھ کارڈ دیا تھا، اور اس کے علاج کے لیے ادھر ہمیں دھرنے دینے پڑے۔ کچھ شرم حیا کر لو، اور کم از کم اپنا وہ جو احسان تمہارے پہ کیا گیا تھا اس بندے نے ہی کیا تھا تمہارے اوپر، تو احسان فراموش نہ بنو، کم از کم وہ احسان ہی اتار دو کہ تمہارے بھائی کے ٹائم اس نے ایسا نہیں کیا تھا۔ 2 آپشنز رکھے جا رہے ہیں، ایک تو نیا جیل جو بن رہا ہے اس میں منتقل کرنے کے بعد وہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ صحت کے اور طبی جو معاملات ہیں وہ بہت بہترین ہوں گے۔ دوسرا یہ آپشن پاکستان تحریک انصاف کو دیا جا رہا ہے کہ بیرون ملک ان کے علاج کے لیے ان کو کہا جائے گا، تو اس پہ کس حد تک نیگوشیٹ ہو سکتا ہے؟ کیا بیرون ملک بھجوایا جائے گا؟ دیکھیے جی، یہ فیصلہ تو عمران خان صاحب نے کرنا ہے کہ وہ کس چیز کے اوپر راضی ہوتے ہیں، لیکن جو علاج والی بات ہے، جیل والی تو پتہ نہیں کہ جیل تو کب سے بن رہی ہے، 3.5 سال تو میں بھی فیڈرل کیبنٹ میں رہا ہوں، ہماری بھی خواہش تھی کہ ہم جیل کو شفٹ کر دیں، ہم نہیں کر سکے اس وقت، تعمیر ہی ہو رہی ہے، پتہ نہیں کب ہوگی، وہ تو علیحدہ بات ہے۔ جیل اڈیالہ ہو، اٹک ہو یا کوئی اور ہو، جیل تو جیل ہی ہے، سزا ہی ہے جو کسی کو ملتی ہے، قانونی طور پہ ملے یا غیر قانونی ملے، لیکن علاج والی بات ہے وہ اس وقت امپارٹنٹ ہے کہ علاج کے لیے فوراً سے پہلے ان کو نوٹیفیکیشن کر کے ان ڈاکٹرز کا پینل بنا کر بہترین سے بہترین جو بھی ٹریٹمنٹ ہے اس کے اوپر جا کے ان کی ٹریٹمنٹ کرائیں۔ اس کے بعد اگر سمجھتے ہیں کہ جی باہر ہے تو پھر یہ فیصلہ عمران خان صاحب کریں گے، کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ یہاں نہیں ہو سکتا باہر ہو سکتا تو پھر یہ فیصلہ عمران خان صاحب کا ہے کہ پھر وہ کیا کہتے ہیں اس بارے میں، لیکن ٹریٹمنٹ شروع تو کریں، ابھی تک تو کر ہی نہیں رہے۔ ایک بلف میں رکھا ہوا تھا، جھوٹ بولا جا رہا تھا، ہمارے لوگوں کو مس بریف کیا گیا، ہمارے لوگوں کو جھوٹ بولا گیا۔ یہ تو جب سلمان صدر صاحب گئے فرینڈ آف دا کورٹ بن کے سپریم کورٹ کی طرف سے، تو پھر یہ بات سامنے آئی ہے کہ یہ تو حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں، ورنہ یہاں پر سب اچھا کی رپورٹ دی جا رہی تھی، جھوٹ بولا جا رہا تھا، دھوکہ دیا جا رہا تھا۔ تو فوراً سے پہلے علاج شروع کریں، علاج شروع کرنے کے بعد پھر آگے وہ علاج کہاں ہو سکتا ہے، کہاں پہ بہترین ہو سکتا ہے، کہاں پہ بہتر سے بہتر ہو سکتا ہے، وہ بات کی باتیں ہیں، شروع تو کریں۔ یہ تو بھی شروع ہی نہیں کر رہے منافق۔
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर हमारे साथ मौजूद थे और इनका ये कहना है कि बानी तहरीक इंसाफ की जो सेहत से मुतल्लिक तशवीश है और उनके इलाज के हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मौक़िफ़ है, जब तक वो नहीं माना जाता तो इनका ये धरना जो है वो इसी तरह से जारी रहेगा और मुमकिन है कि अगर बानी तहरीक इंसाफ मानते हैं तो बाहर भी उनका इलाज किया जा सकता है।